अचानक से आपकी एक साइट वीक हो जाती जी। है, ये है सबसे बड़ी अलामत। फर्स्ट 3 to 4 आवर्स बहुत इंपॉर्टेंट है। क्रिटिकल, वेरी तो किन क्रिटिकल। किन अलामात पर फौरन हॉस्पिटल जाना चाहिए? और अगर हम ये देखें कि हम जितना स्ट्रोक करंटली हम इनकाउंटर कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, उसमें से 30 to 40% हमारी यंग पॉपुलेशन है। और आजकल आपने देखा होगा रुझान यंग जनरेशन का स्मोकिंग और वेपिंग, ये कितनी Yes, खतरनाक it है। is. लेकिन हम ये ज़रूर कहेंगे कि अगर क्रोनिक स्ट्रेस में इंसान रहता है तो उसमें उसके ब्लड प्रेशर्स इतने वेरी करते हैं दैट कैन लीड टू द स्ट्रोक। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू जेनिक्स ब्रेन डिकोड। मैं हूं सैयद रेहान अहमद और इस पॉडकास्ट में हम दिमागी और असाबी बीमारियों से मुतालिक अहम मौज़ूआत पर पाकिस्तान के मारूफ न्यूरोलॉजिस्ट के साथ गुफ्तगू करेंगे। आज का हमारा टॉपिक है स्ट्रोक यानी फालिज, एक ऐसी बीमारी जो चंद मिनटों में इंसान की ज़िंदगी बदल सकती है। दुनिया भर में हर साल तकरीबन 1 करोड़ 20 लाख लोगों को स्ट्रोक होता है। और आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं मारूफ न्यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर सबा जैदी, जो लियाकत नेशनल हॉस्पिटल में असिस्टेंट प्रोफेसर और कंसल्टेंट न्यूरोलॉजिस्ट अपनी खिदमत अंजाम दे रही हैं। वेलकम टू जेनिक्स ब्रेन डिकोड मैम। थैंक यू वेरी मच। डॉक्टर साहबा, आज का पॉडकास्ट स्टार्ट करते हैं। हमारे व्यूवर्स के लिए कुछ बताएं, स्ट्रोक क्या होता है? स्ट्रोक को अगर सिंपल ज़बान में इस्तेमाल किया जाए तो उसको फालिज कहते हैं, और फालिज का मतलब ये होता है कि अचानक से किसी भी हिस्से का कमज़ोर हो जाना। अब वो किसी भी हिस्से में अगर हम शुमार करें तो उसमें हाथ, पैर, बोलने में कमज़ोरी होना, देखने में कमज़ोरी होना या आपको इम्बैलेंस फील होना, ये सब कैटेगरीज जो होती हैं वो स्ट्रोक के अंडर आती हैं। और राइट? इसकी कुछ टाइप्स भी होती हैं स्ट्रोक की? कितनी टाइप्स के होते हैं स्ट्रोक? बिल्कुल, दो टाइप्स होती हैं, मेनली दो टाइप्स होती हैं। हम अपनी लैंग्वेज में इसको इस्केमिक कहते हैं और हेमरेजिक कहते हैं। अगर मैं बहुत सिंपली इसको एक्सप्लेन करना चाहूँ तो इस्केमिक वो होता है जहाँ पे क्लॉट बन जाए ब्रेन पे और वो एरिया को डैमेज कर दे, तो क्लॉट बनने को इस्केमिक कवर्ड यूज़ किया जाता है। अच्छा। दूसरी जो टाइप होती है उसको हेमरेजिक कहते हैं, जिसके अंदर आपकी ब्लड प्रेशर की वजह से रप्चर हो जाना किसी भी वेसल का, यानी फट जाना सिंपल लैंग्वेज के अंदर। तो मेनली ये दो टाइप्स होती हैं जिसको इस्केमिक और हेमरेजिक कहा जाता है। तो डॉक्टर साहब, पाकिस्तान में कितनी कॉमन बीमारी है स्ट्रोक? काफ़ी कॉमन है, और इत्तेफाक से मैं अभी रिसेंटली एक स्टडी देख रही थी, और एपिडेमियोलॉजी स्टडी है, और मुझे देख के बहुत खुशी हुई क्योंकि वो जर्नल ऑफ एपिडेमियोलॉजी में पब्लिश्ड हुई है। सही। पाकिस्तान की स्टडी है और उसके अकॉर्डिंगली अगर देखा जाए, इट्स द रीसेंट स्टडी 2025 की पब्लिकेशन है, राइट? और उसके जी। अकॉर्डिंगली अगर देखा जाए तो 1000 पर 100,000 ये हमारी प्रिवेलेंस है। अच्छा। अगर मैं इसको बहुत सिंपल अल्फाज में इस्तेमाल करूँ तो हर एक को 100 में से स्ट्रोक हो रहा है। अच्छा। मतलब इट्स दैट कॉमन, ठीक है? बिल्कुल। स्ट्रोक की इब्तिदाई अलामात के बारे में कुछ बताएं। जैसे अभी हमने डिस्कस किया कि क्या इंडिकेशंस होती हैं, जी। इसी तरह से अगर आप इत्तेफाक से बात कर रहे हैं, बैठे हुए हैं, खाना खा रहे हैं, राइट, और अचानक से आपकी एक साइट वीक हो जाती है, जी। ये है सबसे बड़ी अलामत, अचानक से, ठीक है, राइट? एंड अचानक से कोई बोलना बंद कर दे, अचानक से कोई देखना बंद कर दे, ये हैं सिंपल इंडिकेशंस जो इमीडिएटली डेवलप होती हैं। दीज आर द स्ट्रोक इंडिकेशंस। और डॉक्टर साहब, एक टर्मिनोलॉजी यूज़ होती है फास्ट टेस्ट। बिल्कुल, फास्ट टेस्ट क्या है? बिल्कुल। फास्ट बेसिकली एक निमोनिक है, एक स्क्रीनिंग टूल के तौर पे हम लोग उसे यूज़ करते हैं। इसको हमने इसलिए बहुत ज़्यादा कॉमन अब इसको किया जा रहा है, और उसका पर्पस क्या है? इट स्टैंड्स फॉर एफ इज़ द फेस, यानी चेहरे की कमज़ोरी। ए से जो आता है वो आर्म है, यानी हाथ की कमज़ोरी, और एस से स्पीच है, यानी बोलने में कमज़ोरी। ये तीन इंडिकेशंस ये इसलिए किया गया था कि हर कॉमन बंदा, हर एक कॉमन इंडिविजुअल आइडेंटिफाई करे कि स्ट्रोक होता क्या है। एंड टी विच इज़ द क्रूशल वन, द टाइम। अब टाइम की क्या इंपॉर्टेंस है, जो कि सबसे बड़ा हर्डल आता है Yeah. हमारे सामने। 3 से 4 घंटा ये सबसे क्रिटिकल टाइम है जिसके अंदर पेशेंट को हॉस्पिटल में पहुंच जाना चाहिए। तो फास्ट इस पे क्रिएट हुआ था, मीन्स द 3 थिंग्स एंड फॉलोड बाय द टाइम, कि इमीडिएटली आप हॉस्पिटल में पहुंचे। फर्स्ट 3 to 4 आवर्स बहुत इंपॉर्टेंट है। क्रिटिकल, तो वेरी किन क्रिटिकल। किन अलामात पर फौरन हॉस्पिटल जाना अब चाहिए? जैसे अभी हमने ये सारी इंडिकेशंस डिस्कस की, फेस, आर्म एंड स्पीच, जी। राइट? इस पे आप इमीडिएटली रश करें टुवर्ड्स द हॉस्पिटल, और देखिए वो हॉस्पिटल्स जहाँ पे पूरी स्ट्रोक सर्विसेज मौजूद होती हैं, आपने उन हॉस्पिटल्स को आइडेंटिफाई करना होता है, वहाँ पहुँचना होता है। एंड वाई दिस इज सो क्रिटिकल? क्योंकि हमारे पास दो ऑप्शंस हैं जिसको हम आगे इंशाल्लाह डिस्कस भी करेंगे। एक इंजेक्शंस होते हैं, एक सर्जरीज होती हैं, वो विद इन 3 आवर्स की जाती हैं। तो दैट्स वाई दिस इज सो क्रिटिकल, ठीक है? सही। अगर किसी पेशेंट को स्ट्रोक का हो जाए तो उसके घर वाले क्या करें फ़ौरन?
کیا ایمرجنسی اچھا سوال ہے اور گھر والوں کو ہم یہ کہتے ہیں کہ سوائے اس کے کہ آپ ان کا بی پی اگر وہ بھی آپ کو میجر کرنا آتا ہے، اور ایک بہت کرٹیکل چیز جو ہم کہتے ہیں انہیں کہ ان کی شوگر کو مانیٹر کر لیا جائے. یہ وہ 2 کام ہیں جو گھر پہ کیے جا سکتے ہیں، صرف 2 کام، ٹھیک ہے. اور سیکنڈ کام جو ہم انہیں کہتے ہیں کہ امیڈیٹلی کال این ایمبولینس، ریچ ٹو دا صحیح. ہاسپٹل. آپ کو ہاسپٹل پہنچنا بہت ضروری ہے. جی ہاں. گھر کے اوپر جو ایک کام ہم منع کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ انسان کو کمزوری ہوئی، کچھ ہماری تھوڑی سی پاپولیشن کی ایک اویئرنیس ہے، فوراً سے ایک ایسپرین دے دی. یہ بالکل مسکنسیپشن ہے. اس کو صحیح. اس پریکٹس کو ڈسکریج کریں، ٹھیک ہے. جو گھر پہ کام کرنا ہے صرف سمپل سا ایک بی پی اگر وہ بھی آپ کو میجر کرنا آتا ہے، ایک شوگر جو آپ کو میجر کرنی آتی ہے، یہ صرف 2 کام کریں. امیڈیٹلی رش ٹو دا ہاسپٹل، ٹھیک ہے. بالکل. کیا ینگ لوگوں میں بھی اسٹروک ہو جاتا ہے؟ بالکل ہوتا ہے. اور اگر ہم یہ دیکھیں کہ ہم جتنا اسٹروک کرنٹلی ہم انکاؤنٹر کر رہے ہیں پاکستان کے اندر، اس میں سے 30 to 40% ہماری ینگ پاپولیشن ہے. اچھا، یہ ینگ پاپولیشن ڈونٹ ایزیوم کہ یہ 18-20 سال والی ینگ ہے. یوزلی جو ہماری ڈیفینیشن آف ینگ ہے وہ لیس دین 50 والی ہے، لیس ٹھیک دین ہے. 50. بٹ یس، دس از اے سگنیفیکنٹ پاپولیشن جس کو ہم انکاؤنٹر کر رہے ہیں. سلائٹلی رسک فیکٹرز ڈفرینٹ ہوتے ہیں ینگ پاپولیشن میں. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جیسے ان کو عرصے سے بلڈ پریشر شوگر چل رہا ہے. سلائٹلی کازز ڈفرینٹ ہوتے ہیں، یس، بٹ ڈیفینیٹلی دی ینگ پاپولیشن از دیئر. اور آج کل آپ نے دیکھا ہوگا رجحان ینگ جنریشن کا اسموکنگ اور ویپنگ، یہ Yes, کتنی خطرناک ہے؟ ایکسٹریملی ڈینجرس. اور آئی ڈونٹ نو ویپنگ کو اتنا کیجول کیوں ایزیوم کیا جاتا ہے. بہت زیادہ کنسیپشل ڈفرینس کے اوپر بات نہیں کروں گی، لیکن ایک چیز جو بہت امپورٹنٹ ہے ڈسکس کرنا. دیکھیں، اسموکنگ کی ایک کامن انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ اٹس ڈینجرس فار دا ویل بینگ. لیکن ویپنگ یا ای سگریٹس کو بہت ہی کیجول ڈیل کیا جی جا ہاں، رہا ہے. ایسا ہی ہے. مطلب لوگ اگر آپ کو ویپنگ اس طرح سے بول رہے ہوتے ہیں کہ ہم تو کچھ نہیں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، رائٹ، بٹ دس از اے نیکوٹین اٹس سیلف، رائٹ. اگین ایک ریفرنس دوں گی ایک اسٹڈی کا وچ از اے ویری انٹرسٹنگ اسٹڈی. پاکستان میں اس کو کنڈکٹ نہیں کیا گیا تھا، اٹ از آؤٹ سائڈ پاکستان، GCC کنٹریز میں کی گئی تھی، رائٹ. انہوں نے کیا کیا تھا کہ ویپنگ کے جو ویپنگ لکوڈس ہوتے ہیں ان کو چیک کیا تھا، ٹھیک ہے. اٹس جسٹ لائک اے فورینسک اسٹڈی، رائٹ. And they found that it's not only the nicotine but the cocaine and methamphetamines are mixed with it, ٹھیک ہے. اور cocaine اور methamphetamines are highly dangerous contents جو ہماری young population لیتی ہے، right. تو جتنے سیمپلز انہوں نے ٹیسٹ کیے تھے 70 to 80% they are totally mixed with the nicotine. So vaping, I think it would be تھوڑا سا میں اگر یہ ٹرم یوز کروں it's more dangerous than the smoking. جی ہاں. Yes, it is. اور آج کل تو فیملی سپورٹ کر رہی ہے، کہہ رہی ہے ویپنگ ہی تو کر رہا ہے. ای سگریٹس ہیں، ان کو اتنا کیجول لے لیا جاتا ہے کہ بالکل. تو ڈاکٹر صاحب، اسٹروک کی بڑی وجوہات کیا ہو سکتی ہیں؟ بالکل، اسٹروک کی سب سے بڑی وجوہات میں جو سب کو پتہ ہوتی ہیں دیٹ از دا بلڈ پریشر، ٹھیک ہے. بلڈ پریشر، انکنٹرول بلڈ پریشر اس کی سب سے مین ریزن ہے، ٹھیک ہے. انکنٹرول ڈائبٹیز، ٹھیک ہے. انکنٹرول کولیسٹرول لیولس، اوبیسٹی جو ہماری پاپولیشن میں سب سے زیادہ کامن ہے، واکنگ نہ کرنا، سافٹ ڈرنکس کا یوز کرنا. مطلب دیر آر لاٹ آف تھنگس وچ کنٹریبیوٹس ٹورڈز دس اسٹروک، بٹ مینلی یس اٹ از بلڈ پریشر، ہارٹ ڈیزیزز جو کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. اور شوگر اسٹروک کے رسک کو کیسے بڑھاتی ہے؟ ایبسلیوٹلی. دیکھیے، شوگر جو ہوتا ہے وہ سلولی پینیٹریٹنگ ڈیزیزز میں سے ہے، سلولی ویسلس کو ڈیمیج کرتا ہے، ٹھیک ہے، رائٹ. اگر ہم ان پاپولیشن کو دیکھیں کہ جن کو شوگر ہے یا ڈائبٹیز ہے اور کمپیریٹیو ٹو دا نارمل پاپولیشن، ان میں ٹوائس دا رسک زیادہ ہوتا ہے اسٹروک کا، کیونکہ وہ ویسل ڈیمیج کر رہی ہے، رائٹ. بالکل. اور ڈاکٹر صاحب، اسٹریس اور ڈپریشن کا بھی کچھ تعلق ہے اسٹروک سے؟ ٹو سم ایکسٹینٹ ایک انڈائریکٹ قسم کا تعلق ہے، ٹھیک ہے. ہم یہ تو نہیں کہیں گے کہ ہر اسٹریس والے بندے کو اسٹروک ہو جائے گا، لیکن ہم یہ ضرور کہیں گے کہ اگر کرونک اسٹریس میں انسان رہتا ہے تو اس میں اس کے بلڈ پریشرز اتنے ویری کرتے ہیں دیٹ کین لیڈ ٹو دا اسٹروک، ٹھیک ہے. یا کورٹیسول لیولز اتنے بڑھتے ہیں اسٹریس کی وجہ سے، دیر آر سرٹن ہارمونل لیولز جو ڈسٹرب ہوتے ہیں، وہ لیڈ کر سکتے ہیں ٹورڈز دا اسٹروک. اور اسٹروک کا کتنی جلدی علاج اسٹارٹ کر دینا چاہیے، فل ٹریٹمنٹ؟ اٹس اے ونڈرفل کوسچن جس پہ ہمارے آج کل پورا ایمفسس ہے، ٹھیک ہے. ہم یہ کہتے ہیں، دیکھیں، ہم نے ایک ونڈو پیریڈ ڈیسائڈ کی ہوئی ہے جو ہم پہلے بات کر رہے تھے 3 سے 4 گھنٹے کی، لیکن ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ پیشنٹ تو 15 منٹ یا آدھے گھنٹے میں ہمارے پاس پہنچے. ہماری کوشش یہ ہوتی ہے، ٹھیک ہے. تو جتنا جلدی اس کو ٹریٹمنٹ ملے گی وہ اتنا جلدی رسپانس کریں گے، ٹھیک ہے. ہمارے پاس 2 انجیکشنز ہوتے ہیں، ایک TNK اور TPA، ٹھیک ہے. اب TNK نیو انجیکشنز ہیں جو انٹروڈیوس ہو رہے ہیں جو کہ بہت امیڈیٹلی دے دیے جاتے ہیں. TPA کے اندر تقریباً 1 گھنٹہ ریکوائرڈ ہوتا ہے، رائٹ.
तो बिल्कुल। कोशिश अगर स्टेटमेंट देखिए मैं तो चाहूँगी जस्ट इन मिली सेकेंड्स पेशेंट पहुँचा करें हॉस्पिटल, लेकिन देयर आर लॉट ऑफ हर्डल्स जिसके ऊपर हमारी एम्बुलेंस सर्विसेज, हमारी रोड्स की कंडीशन, हमारी अवेयरनेस सबसे बड़ी, ठीक है, लेकिन कोशिश ये है कि विद इन 3 आवर्स ट्राई टू रीच टू द हॉस्पिटल, हमारी कोशिश ये बिल्कुल। होती है, ठीक है। और डॉक्टर साहब, स्ट्रोक के हर पेशेंट को क्या ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ती है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अच्छा, इसमें थोड़ा-सा क्लैरिफ़ाई करूँगी यहाँ पे। जी। जो ऑपरेशन का वर्ड यूज़ होता है, उसको सिंपल वर्ड्स में मैकेनिकल थ्रोम्बेक्टमी कहा जाता है, ठीक है? यानी सही। क्लॉट को ब्रेक करना। देखिए, क्लॉट को तो इंजेक्शन से भी ब्रेक किया जा रहा है, लेकिन दूसरा जो मेथड होता है उसको दैट इज़ अ सर्जरी, जी दैट इज़ हाँ, अ मैकेनिकल थ्रोम्बेक्टमी, ऐसा ही है। ठीक है? वो हर पेशेंट में नहीं की जा सकती। उसकी कुछ पर्टिकुलर इंडिकेशंस हैं, जैसे वो बहुत ही एक हम करते क्या हैं, हम सीटी करते हैं, फिर वेसल्स को देखते हैं, जी। और वो एक लार्ज वेसल के ऊपर की जाती है, वो हर वेसल्स के ऊपर की भी नहीं जाती है, ठीक है। तो देयर आर सर्टेन पर्टिकुलर इंडिकेशंस। हम ये कहेंगे कि अगर स्ट्रोक्स हम लार्ज वेसल ऑक्लूजन वाले, अगर हम जिनको हम मैकेनिकल थ्रोम्बेक्टमी या सर्जरी ऑफर करते हैं, 20 to 30%, नॉट मोर देन दैट, बिल्कुल ठीक ऐसा है। ही। क्या स्ट्रोक के मुकम्मल इलाज के बाद रिकवरी मुमकिन है? है, मगर यहाँ पे मैं थोड़ा-सा कोट करना चाहूँगी व्हिच इज़ अ लिटिल डिस्ट्रेसिंग, क्योंकि ये स्ट्रोक है, जी हाँ। फालिज है। अगर देखा जाए तो सिर्फ 10 to 20% पेशेंट्स वो होते हैं जो 100% रिकवर करते हैं, ठीक है। मोस्ट ऑफ द पेशेंट्स जो हैं वो एक डिसेबिलिटी के साथ लाइफ को स्पेंड कर रहे होते हैं, डिस्पाइट ऑफ कि अब 2025-2026 के अंदर देयर आर लॉट ऑफ एक्यूट इंटरवेंशंस, यानी हम इंजेक्शंस भी दे रहे हैं, हम ये सर्जरीज भी कर रहे हैं, मैकेनिकल थ्रोम्बेक्टमी, लेकिन यस द रिकवरी इज़ डिलेड, ठीक है, काफ़ी डिले सही। होती है। और फिजियोथेरेपी की कितनी अहमियत है इस बहुत अहमियत है, जिसको आई थिंक बहुत ही अगेन बहुत ही जी आसान हाँ। ले लिया जाता है, ठीक है। फिजियोथेरेपी हम चाहते ये हैं कि शुरू के 3 से 6 महीने में बहुत रेगुलर हो, ठीक है। अब उसके 2 तरीके हैं, या तो आप घर पे फिजियोथेरेपी कराएं या आप बाहर फिजियोथेरेपी कराएं किसी भी डिपार्टमेंट के अंदर। जी हाँ। डिपार्टमेंटल फिजियोथेरेपी को हम हमेशा इनकरेज करते हैं, एक्सरसाइजेस, ऑक्यूपेशनल थेरेपी, स्पीच थेरेपी, वंडरफुल रोल है इसका रिकवरी ऑफ स्ट्रोक के अंदर। बिल्कुल। देखने में आता है कि जो जिनके स्ट्रोक फेस पे आता है जी। और उनको स्पीच प्रॉब्लम बहुत हो जाती है बाद में। तो ये बिल्कुल। कितने परसेंट इसका क्या रेशियो है? ओवरऑल 20 to 30%, जिसके अंदर 30%। स्पीच के डेफिसिट्स होते हैं। स्पीच के डेफिसिट्स भी 2 तरह के होते हैं। एक तो वो होता है जिसको हम मतलब अपनी लैंग्वेज के अंदर एट टाइम्स बहुत मुश्किल होता है कि उसको बहुत ही उर्दू में एक्सप्लेन किया जाए। डिसआर्थरिया एंड एफेजिया, दीज आर द 2 टर्म्स, जी हाँ। राइट। डिसआर्थरिया जल्दी रिकवर करता है, यानी आर्टिकुलेशन, जिसको स्टैमरिंग के तौर पे समझा जा सकता है। ऐसा ही है। आर्टिकुलेशन प्रॉब्लम्स थोड़ी जल्दी रिकवर करते हैं कंपैरेटिव टू द एफेजिया, क्योंकि एफेजिया आपके दिमाग से काम कर रहा है, ठीक है, तो उसमें थोड़ा डिले होता है, और अक्सर हमने डिले देखा है कि 6 to 9 मंथ्स तक का भी डिले होता है ऐसे। स्ट्रोक के बाद पेशेंट की फैमिली को क्या प्रिकॉशंस लेनी चाहिए? प्रिकॉशंस एक तो उनको इस तरह से लेने चाहिए कि पेशेंट की क्या रिक्वायरमेंट है, जैसे हम डिस्चार्ज करने से पहले उनको एक एक चीज़ के बारे में गाइड करते हैं, उनकी क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, उनकी फीडिंग रिक्वायरमेंट क्या है, उनकी पोजीशनिंग रिक्वायरमेंट क्या है, उनकी थेरेपी फिजियोथेरेपी रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, राइट। फॉल की प्रिवेंशन के ऊपर हम बहुत फोकस करते हैं, क्योंकि वो वीक होते हैं, फ़ौरन से उठे ना, फ़ौरन से चले ना, तो ये सारी चीज़ें हम उन्हें गाइड करते हैं। स्ट्रोक से बचाव के लिए डेली लाइफ में क्या चेंजेस लानी चाहिए? आई थिंक इसके ऊपर बहुत एम्फेसिस होना चाहिए, लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशंस, लाइफ स्टाइल। अगर हम 2 से 3 दफ़ा भी इसको रिपीट किया करें, जस्ट सेल्फ अवेयरनेस बोला करें कि हम लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशंस कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। अगर मैं बहुत ही सिंपल सी एग्जांपल दूं, आजकल हमारा एक ट्रेंड है कि हम खाने बहुत बाहर से खा रहे होते जी हैं, हाँ। ठीक है, उसको डिस्करेज करना चाहिए, राइट। वाई? बिकॉज ऑफ द सॉल्ट कंटेंट, बिकॉज ऑफ द कोलेस्ट्रॉल कंटेंट, ठीक है। अगर हम स्ट्रोक की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंगली बात करें तो प्रिवेंशन के अंदर मेडिटेरेनियन डाइट आती है। मेडिटेरेनियन डाइट इज़ व्हाट? हम क्यों कहते हैं कि आप सब्जियों का इस्तेमाल जी हाँ। करें, हम क्यों कहते हैं कि आप फिश का इस्तेमाल करें, आप नट्स का इस्तेमाल करें? दैट्स वाई दिस इज़ सो इनकरेज, ठीक है। दूसरी चीज़ जो हम ये कहते हैं, और ये सबको पता है बात है, कि 30 minutes to 45 minutes वॉक विच जी इज़ लाजमी। रेगुलर, ठीक है। हमारे लाइफ स्टाइल, इवन हमारा भी लाइफ स्टाइल जी इज हाँ। सो सेडेंट्री, हम बैठे हैं तो बस बैठे हैं, तो हम उनको ये इनकरेज करते हैं कि वॉलंटरली आफ्टर एवरी हाफ एन आवर यू हैव टू रेज अप फ्रॉम द चेयर, ठीक है, यू हैव टू बिल्कुल। वॉक, राइट। बिल्कुल। तो स्लाइट लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशंस, इफ़ यू आर गेनिंग वेट तो आपको कंट्रोल करना चाहिए, आपका ब्लड प्रेशर, शुगर है, उस पर नज़र रखनी चाहिए, ये सिंपल सिंपल सी। दूसरा, हम ये भी गाइड करते हैं कि जब आप एक एज लिमिट को क्रॉस करते हैं, दैट इज़ 50, 60, 70,
یہ سر سب سے فرجائل ایجز ہوتی ہیں. اس کے اندر اگر آپ ہر 6 منتھس پہ اپنے ریگولر ٹیسٹ کر لیا کریں تو یہ بہت سگنیفیکنٹ ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب ایمرجنسی میں جب پیشنٹ آتے ہیں تو ان کو کیا ٹریٹمنٹ دیتے ہیں؟ بالکل، جیسے ایمرجنسی میں پیشنٹ پہنچتے ہیں ہمارے پاس، اگر میں اپنی ہاسپٹل کی ایگزامپل دوں، ڈیڈیکیٹڈ بیڈس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی ہم نے اسٹروک بیڈس کو کنفائن کیا ہوا ہوتا ہے اور اسٹروکس کو بہت سیریس لیا جاتا ہے. رائٹ، جیسے ہم بات کر رہے ہیں کہ 3 آورس یا 4 آورس میں جو پیشنٹس ہمارے پاس پہنچتے ہیں ہم انہیں ٹی پی کینڈیڈیٹس کے طور پہ کنسیڈر کرتے ہیں. رائٹ، سب سے پہلا کام تو ان کے وائٹلس لینا ہوتا ہے، ان کی شوگر دیکھنا ہوتا ہے، ان کا بلڈ پریشر دیکھنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اور پھر ان کی ڈیٹیلڈ ایک ہسٹری لینی ہوتی ہے کہ آپ نے ان کو نارمل کب دیکھا تھا. ٹھیک ہے، پھر امیڈیٹلی رش کیا جاتا ہے ایسے پیشنٹس کو فار دا سی ٹی اسکین، اور سی ٹی اسکین میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ کس ٹائپ کا، جیسے ہم نے ارلی میں یہ ڈسکشن کیا ہے کہ 2 ٹائپس کے اسٹروکس ہوتے ہیں تو اس میں وہ دیکھا جاتا ہے کیا یہ اسکیمک ہے دیٹ از بیکاز آف دا کلاٹ، کیا یہ ہیمریجک ہے جس کے اندر کوئی انٹرونشنس نہیں کی جاتی ہیں. یہاں تک بیسکلی پہلے ڈیسائیڈ کیا جاتا ہے، پھر پیشنٹ سے آگے بڑھا جاتا ہے. پوری ہمارے پاس لسٹ موجود ہوتی ہیں کون سے ایسے پیشنٹس ہیں کہ جن کو ہم نے انجیکشنس دینے ہیں، کون سے ایسے پیشنٹس ہیں جن کو انجیکشنس نہیں دینے ہوتے ہیں. صحیح. ڈاکٹر صاحب آپ نے جیسے ذکر کیا کہ کلاٹ، اس کو کیسے بریک کیا جاتا ہے؟ ایگریس، جیسے ابھی میں ڈسکس کر رہی تھی انجیکشنس، یہ انجیکشنس کے جو میں نام لے رہی ہوں بیسکلی ہمارے پاس تھرومبولیسس کے انجیکشنس ہوتے ہیں. انجیکشنس کا کیا پرپز ہوتا ہے؟ یہ کلاٹ کو بریک کرتے ہیں. اس سمپل سی لاجک ہے. ٹھیک ہے، اچھا یہ 2 طرح کے انجیکشنس اب پاکستان میں اویلیبل ہیں. ایک سمپل ٹی پی ہے جو پہلے سے ہم یوز کر رہے تھے، اور اب جو ہمارے پاس انٹروڈیوس ہوا ہے دیٹ از ٹی این کے. ٹھیک ہے، ان کو امیڈیٹلی لگایا جاتا ہے. جیسے ایک چیک لسٹ ہے، اس کی کانٹرا انڈیکیشنس ہیں، یہ دیکھا جاتا ہے کہ پیشنٹ ایلیجیبل ہے، پراپرلی اس کو اسکرین کیا جاتا ہے، کچھ لیب ٹیسٹ کرائی جاتی ہیں اور امیڈیٹلی یہ انجیکشنس لگائے جاتے ہیں. رائٹ، اس کا پرپز یہ ہوتا ہے کہ جو کلاٹ آپ کے مشکل سے 1 گھنٹے کے اندر ڈیولپ ہوا ہے، فرض کریں اگر آپ 3 گھنٹے میں بھی پہنچے ہیں، 3 گھنٹے کے اندر ڈیولپ ہو رہا ہے، اس کو لیکویفائی کرنا، اس کو بریک کرنا، یہ اس انجیکشنس کے پرپز ہوتے ہیں. رائٹ، لیکن یہ بہت ہی مخصوص پیشنٹس کو دیے جاتے ہیں. پورا اس کا ایک پروٹوکول ہوتا ہے جو فالو کرنا ہوتا ہے، تب جا کے یہ انجیکشنس ملتے ہیں. لیکن ہماری کوشش یہ ہوتی ہے، اس لیے تو ہم بار بار یہ ورڈ یوز کرتے ہیں کہ پیشنٹ 3 گھنٹے کے اندر ہمارے پاس موجود ہو. ڈاکٹر صاحبہ کراچی میں وہ کون سے ہاسپٹلز ہیں جو کہ اسٹروک ایمرجنسی کو ٹریٹ کر رہے ہیں؟ بہت اچھا سوال ہے، اور میرا یہ خیال ہے کہ ہمیں یہ بہت کلیئرلی ڈیفائن کرنا چاہیے کہ وہ کون سے سینٹرز ہیں جو پورے 24 گھنٹے یہ سروسز پرووائڈ کرتے ہیں، جس میں آغا خان ہے، لیاقت نیشنل ہے، ضیاء الدین کے کچھ سینٹرز ہیں جو یہ سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، اچھا ٹو سم ایکسٹینٹ ہمارے جتنے گورنمنٹ سیٹ اپس ہیں جس میں سول ہاسپٹل ہے اور جنا ہاسپٹل ہے، وہاں پہ بھی یہ سروسز موجود ہیں، لیکن 24 آورس یہ سروسز وہاں پہ نہیں ہیں. لیکن جن سینٹرز کا میں نے انیشلی نام لیا ہے وہاں پہ 24 آورس سروسز موجود ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب منی اسٹروک یا ٹی آئی اے کیا ہوتا ہے؟ منی اسٹروک یا ٹی آئی اے از اے ٹرانزینٹ اسکیمک اٹیک. ٹرانزینٹ جیسے ایک سمپل سا ورڈ ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ پرماننٹ ڈیفیسٹ نہیں ہوتا، یعنی پیشنٹ کو بالکل اسٹروک کی طرح کی ویکنیس ہوئی اور جو کہ 1 گھنٹے کے اندر اندر ریزالو ہو گئی. اسپیچ میں پرابلم ہوئی، 1 گھنٹے کے اندر ریزالو ہو گئی. تو وہ چیزیں جو کہ 1 گھنٹے میں بغیر کسی ٹریٹمنٹ کے ریزالو ہو جائیں، ان کو کہا جاتا ہے ٹرانزینٹ اسکیمک اٹیکس، یا سمپل ورڈس میں کہا جاتا ہے مائنر اسٹروکس. رائٹ، اچھا مائنر اسٹروکس کے لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ ان کو اتنا ہی سیریس لینا ہوتا ہے جتنا ایک نارمل اسٹروک ہوتا ہے، بلکہ یہ تو ایک الارم ہے. اگر آپ کو اس طرح کے سمٹمز ہوتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ بالکل آپ نے ویسے ہی سارا ورک اپ کرنا ہے، ویسے ہی آپ کی ایویلویشن ہونی ہے جیسے ایک نارمل اسٹروک کی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اور ڈاکٹر صاحب اسٹروک ڈائگنوز کرنے کے لیے کون سے ٹیسٹ کرائے جاتے ہیں؟ اب دیکھیے اس میں 2 سچویشنس ہیں. ایک سچویشن تو ہم آلریڈی ڈسکس کر چکے ہیں جو ایمرجنسی پیشنٹس ہیں جس کے اندر ہم امیڈیٹلی سی ٹی کر رہے ہوتے ہیں. رائٹ، ایک وہ سچویشن ہے جو پیشنٹس جن کے لیے ہم یہ ساری انٹرونشنس نہیں کر رہے ہیں، ان میں سب سے پہلا جو کام کیا جاتا ہے وہ ایم آر آئی کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، ایم آر آئی برین کا اس لیے کیا جاتا ہے کہ ہمیں دیکھنا ہے کہ کون سا ایریا انوالو ہے. سب سے امپورٹنٹ چیز اسکیمیا ہے، سب سے امپورٹنٹ چیز یہ دیکھنی ہوتی ہے. دوسرا ہمیں یہ دیکھنی ہوتی ہے کہ برین کی ویسلز یعنی رگوں کی کنڈیشن کیا ہے، کوئی بڑی ویسل بلاک تو نہیں ہے، چھوٹی ویسلز خراب تو نہیں ہو رہی، یہ سب ہمیں دیکھنا ہوتی ہے. یہ بیسک چیز ایم آر آئی ہے. رائٹ، ایم آر آئی کرانے کے بعد جو 4 بیسک چیزیں کی جاتی ہیں ان میں ایکو ہے جو ہارٹ کی کنڈیشن کے لیے کیا جاتا ہے، ایک الٹرا ساؤنڈ ہے جو کہ کیروٹڈ کے لیے کیا. کیروٹڈ وہ ویسلز ہوتی ہیں جو ہارٹ سے برین کو بلڈ ویسلز لے کر جا رہی ہوتی ہیں، ان کو دیکھا جاتا ہے ود اے سمپل الٹرا ساؤنڈ. اس کو الٹرا ساؤنڈ آف کیروٹڈ کہتے ہیں. رائٹ،
तीसरी चीज़ जो HbA1c सबको पता है, एंड द Yes. फोर्थ इंपॉर्टेंट थिंग इज़ द फास्टिंग लिपिड प्रोफाइल, राइट, यानी कोलेस्ट्रॉल के लेवल्स. हर पेशेंट के अंदर MRI के बाद ये 4 मैंडेटरी टेस्ट किए जाते हैं, राइट. ज़्यादातर पॉपुलेशन हम जैसे ही डिस्कस कर चुके हैं, सबको हाइपरटेंशन है, डायबिटीज़ है. एक वो पॉपुलेशन है जिसको ये सब कुछ नहीं होता, ठीक है. सही. तो फिर उसमें थोड़े से हम आगे जाते हैं, कुछ एक्सटेंसिव टेस्ट किए जाते हैं जिसके अंदर हम थोड़ी सी ट्रांस इसोफेजियल एकोस करते हैं, कुछ ब्लड टेस्ट जो कि बहुत एक्सटेंसिव ब्लड वर्कअप होता है, उसको हम अपनी लैंग्वेज में हाइपरकोगुलेबल टेस्ट बोल रहे होते हैं. तो थोड़ा सा ये वो पॉपुलेशन जो हमारी यंग पॉपुलेशन होती है, जिसके अंदर रेगुलर रिस्क फैक्टर्स नहीं होते, तो उसमें हम थोड़ा एक्सटेंसिव वर्कअप करते हैं. डॉक्टर साहब, जैसे आपने बताया ब्रेन क्लाउड, इसको निकालने का क्या प्रोसीजर है? बिल्कुल, जैसे एक तरीका तो हम अभी आपको समझा चुके हैं जो इंजेक्शंस हैं, ठीक है. दूसरा तरीका जो मैकेनिकल थ्रोम्बेक्टमी कहलाता है. मैकेनिकल थ्रोम्बेक्टमी के लिए ये भी बात हमने डिस्कस की कि दे आर सर्टन पेशेंट्स, कुछ मखसूस पेशेंट्स के अंदर ये प्रोसीजर किए जाते हैं, राइट. इसमें क्या किया जाता है, एक हमारे पास प्रोसीजर कहलाता है CT फॉलोड बाय द CT एंजियोग्राम. एंजियोग्राम का मतलब ये होता है कि हमें दिमाग की वेसल्स देखनी होती हैं, राइट. सही. इसमें एंजियोग्राम से थोड़ा सा आगे का एक स्टेज होता है जिसको हम 4 वेसल एंजियोग्राम कहते हैं. एक कैथेटर के ज़रिए, जैसे आप लोगों ने बहुत कॉमनली सुना होगा कि हार्ट की कैथ की जाती है, ठीक है. अगर हम कहा इसको सिंपल अल्फाज में समझाना तो ये ब्रेन की कैथ की तरह होता है. एक कैथेटर के ज़रिए देखा जाता है कि कौन सी ऐसी रग बंद है, उसी कैथेटर से एक सक्शन डिवाइस को कनेक्ट किया जाता है और उसको वहाँ से सक कर लिया जाता है, राइट. इसको मैकेनिकल थ्रोम्बेक्टमी कहते हैं. सुनने में ये जितना आसान लगा और प्रैक्टिकली ये उतना ही टफ़ होता है, क्योंकि पेशेंट्स को जनरल एनेस्थीसिया दिया जाता है और उनको पूरी ICU केयर की रिक्वायरमेंट होती है, राइट. इसमें करने वाले की एक्सपर्टीज़ बहुत इम्पॉर्टेंट है, लाइक कौन कर रहा है, कितना प्रैक्टिस में है, कितने क्लीन हैंड्स हैं, ये बहुत मैटर करता है. देयर आर सेंटर्स इन पाकिस्तान जिसके अंदर ये सर्विसेज प्रोवाइड हो रही हैं और काफ़ी हद तक सक्सेसफुल भी हैं. डॉक्टर साहब, एक पब्लिक को स्ट्रोक अवेयरनेस देने के लिए मीडिया क्या रोल अदा कर सकता है? आई थिंक बहुत पॉजिटिव रोल होता है, और सबसे ज़्यादा तो मैं ये कहूँगी कि सोशल मीडिया का रोल बहुत ज़्यादा है, क्योंकि आजकल सबके हाथों में मोबाइल ज़्यादा है, रादर देन कि हम उनसे कहें क्या कि वो अखबार पढ़ते हैं या TV देखते हैं, तो वो बहुत कम है, ठीक है. लेकिन हम ये चाहेंगे कि चाहे कुछ भी हो, जैसे आपके ये पॉडकास्ट प्रोग्राम्स हैं या हम फेसबुक पे जो लाइव कर रहे होते हैं सेशंस, राइट, जी. उसका बहुत पॉजिटिव इम्पैक्ट है. एक कॉमन लैंग्वेज के अंदर एक कॉमन डिस्कशन की जाए, एक कॉमन फॉर्म्स के ऊपर, ये बहुत ज़रूरी होता है. लोगों को समझाया जाए, जैसे अभी हमने आपके सामने बैठ के समझाया, आपने हमसे पूछा, हमने जवाब दिया, कितना क्लियरली उनको समझ में आती हैं ये चीज़ें. लेकिन यस, डेफिनेटली, और सबसे ज़्यादा इसमें सोशल मीडिया का रोल है. डॉक्टर साहब, पेशेंट को डिस्चार्ज के बाद कौन सी मेडिसिन लेने चाहिए? बिल्कुल, डिस्चार्ज के वक्त और ये हर हॉस्पिटल का रूल है कि उनको एक प्रॉपर इंडिकेशंस दी जाती हैं, जिसके अंदर मेडिसिन्स, जिसके अंदर ये गाइड किया जाता है कि ब्लड प्रेशर का कंट्रोल और उसकी मॉनिटरिंग, शुगर का कंट्रोल और उसकी मॉनिटरिंग. और शुरू में हम ये कहते हैं कि अगर पेशेंट 1 महीने के बाद या 1 हफ्ते के बाद आपके पास आ रहा है, तो उसके पास प्रॉपर चार्ट्स अवेलेबल हों जिसके अंदर BP और शुगर की रिकॉर्डिंग की जाए. दूसरी जो सबसे क्रिटिकल मेडिसिन्स उनको दी जाती हैं, जिनको आसान लफ्ज़ों में ब्लड थिनर्स कहा जाता है, जी. जिसमें एस्पिरिन और लोप्लेट का इस्तेमाल है, या हम कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग मेडिसिन स्टैटिन्स के तौर पे यूज़ करते हैं. उन मेडिसिन की 100% कंप्लाइंस चाहिए होती है, राइट. ये सारी इंस्ट्रक्शंस मेडिसिन वाइज लिखी जाती हैं. फिजियोथेरेपी पे जैसे हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, कुछ पेशेंट्स को हमने ट्यूब फीड पे भेजना होता है, तो उनकी पूरी फीडिंग चार्ट हम उनको दे रहे होते हैं कि कितने आवरली वो फीड होगी और कौन से कॉन्टेंट्स जाएंगे. सही. थर्ड एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, ज़्यादातर पेशेंट्स हमारे बेड बाउंड होते हैं, तो उन्हें ये इंस्ट्रक्शंस भी दी जाती है कि हर घंटे के बाद, हर आधे घंटे के बाद उनकी पोजीशन को चेंज करना होता है, राइट. सही. इंस्ट्रक्शंस ये भी दी जाती हैं कि बाथिंग एंड स्पंजिंग इज़ अलाउड, तो इसमें बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन नहीं होनी चाहिए. पेशेंट्स के ये सवाल बहुत होते हैं कि उनको टेम्परेचर कंटेंट क्या रखना है, क्या उन्हें धूप में रखना है, ये सारी चीज़ें, तो हम कहते हैं बिल्कुल ऐसा नहीं है. सर्दी और गर्मी का स्ट्रोक से कोई ताल्लुक़ नहीं होता, तो उनको कंफर्टेबल टेम्परेचर के ऊपर रखा जाता है. ऐसा ही है. और डॉक्टर साहबा, आवाम के लिए आपका कोई अहम पैगाम? अहम पैगाम यही है, जैसे ये सारी चीज़ें जो हमने डिस्कस की, लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन, सेल्फ अवेयरनेस, अपने आप के ऊपर नज़र रखें. सबसे क्रिटिकल मैसेज जो मैं आवाम को देती हूँ कि प्लीज़ जैसे ही आप साइंस नोट करें, जस्ट रीच टू द हॉस्पिटल, ठीक है. उस पर कोई सेकंड थॉट नहीं होनी चाहिए, कोई इंतज़ार नहीं होना चाहिए, बस हॉस्पिटल पहुँचना है, ठीक है. डॉक्टर साहबा, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का और मालूमात के लिए. थैंक यू सो मच. थैंक थैंक यू यू. फॉर इन्विटेशन. थैंक यू.
امید ہے آج کے گفتگو میں ہمارے ویورز کو اسٹروک کے بارے میں بہتر آگاہی ملی ہوگی۔ اگلے ایپیسوڈ میں نیو میڈیکل ٹاپک کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔